मरे नहीं है बल्कि वो भी जिंदा है। तो जब हमारे कब्रिस्तान के ये लोग जिंदा हो सकते हैं तो अजमेर में बैठने वाला हमारा ख्वाजा हिंदुस्तान कल भी जिंदा थे, आज भी जिंदा है, हमेशा जिंदा रहेंगे। जिंदगी जिंदा दिली का नाम है, मुर्दा दिल क्या खाक जिया करते हैं, जिंदा हो जाते हैं जो मरते हैं हक के नाम पर। अल्लाह अल्लाह मौत को किसने मसीहा कर दिया। अब आइए एक बात और बता दूं, जो अल्लाह और रसूल की इश्क की भट्टी में खुद को जला दे वो कभी मरता नहीं। अल्लाह की और रसूल की इश्क की भट्टी में जो जल गया हो, अब उसे दुनिया नहीं जला पाएगी, दुनिया नहीं मिटा पाएगी, दुनिया खत्म नहीं कर पाएगी। अब एक फॉर एग्जाम्पल आप देख ले, आप देखेंगे, आप ईंट की भट्टी आपने देखा होगा, ईंट की भट्टी में क्या होता है, हम अपने घर को बनाते हैं ईंट से तब बनाते हैं जब वो पक्की हो जाती है, लेकिन जब वो कच्ची होती है तो आप ईंट के भट्टे पे जाएं, जब वहां आप देखेंगे तो पता चलेगा कि और पानी को गोंधा जाता है, उसे एक फ्रेम बनाया जाता है, फ्रेम में लगाया जाता है और जिस कंपनी की ईंट होगी उसका लोगो उस पर चिपकाया जाता है। अच्छी होती है, वो डर नहीं होती है, वो कमजोर होती है, वो डरती है और इंसान से कहती है, इंसान मुझे न पटकना, मुझे हल्के और आराम से रखना, मुझे उठा के अगर पटकेगा तो हो जाऊंगी, मैं रेजा रेजा हो जाऊंगी, मैं बिखर जाऊंगी, क्योंकि ईंट अभी कच्ची है, अभी वो लोगों से डर रही है, इंसान से डर रही है। जब बारिश होने लगती है तो रो रो कर ईंट कहती है, ऐ बारिश अभी मुझ पे न टपकना, अभी मुझ पे न बरसना, क्योंकि तू बरसेगी मैं पिघल जाऊंगी, क्योंकि मैं अभी मैं कच्ची हूँ, अभी मैं कच्ची हूँ, तू अगर बरसेगी मैं पिघल जाऊंगी, तो आज बारिश तू न बरस। अब ईंट रो रो कर कहती है, शबनम के कतरे तू मेरे ऊपर न आ, मेरे ऊपर न बरस, तू बरसेगी तो मैं पिघल जाऊंगी। वो ईंट जब तक कच्ची है वो डर रही है, शबनम के बूंदों से डर रही है, पानी के कतरों से डर रही है, लोगों के हाथों से डर रही है, वो जोर से रखने पे भी डर रही है, उठाने पे भी डर रही है। लेकिन उसी ईंट को जब भट्टी में डाल दिया गया, उसी ईंट को जब भट्टी में पकाया गया और जब वो पक कर आ गई तो अब ईंट से आवाज आती है, अरे नादान, जब तक मैं कच्ची थी तू मुझे इधर उधर बहुत करता था, लो जितना करना है कर ले। बारिश के बूंदों से कहती है, मैं बारिश जितना बरसना है बरस ले, तू जितनी बरसेगी मैं उतनी मजबूत होती जाऊंगी। शबनम के कतरे जितने बरसने हैं बरस जा, तू अगर बरसेगी मैं मजबूत होती जाऊंगी। एक मरतबा ये दरूद पाक पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला कि आई मैं कच्ची हूँ, मुझ पे हाथ न चलाना, जब तक कच्ची होती है वो डर नहीं होती है, लेकिन जैसे भट्टी में पक जाती है तो आवाज आती है, जितना बरसना है बरस ले, जितना मुझे उठाना है उठा ले, जितना पटकना है पटक ले, बारिश जितनी तू बरसेगी मैं मजबूत होती जाऊंगी। लेकिन जैसे ही वो पक गई है, अभी भट्टी से निकाला गया है, अब उसे घर बनाने के लिए आप जब भर के जमीन के नीचे डाल दिया जाएगा, जब उसे जमीन के नीचे डाल दिया जाएगा, 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, 5, 10, 15, 20 साल के बाद भी अगर पक्की ईंट निकालेंगे तो उसी तरह निकलेगी। कहे सुभान अल्लाह। जिस तरह आप 15 साल पहले जमीन पर डाले थे, जिस तरह जमीन के अंदर ईंट को डाले थे, 15 साल के बाद भी वो ईंट उसी तरह सही सलामत निकलेगी। तो मुझे कहने में दिया जाए, जब ईंट के अंदर ये ताकत है कि वो इश्क के वो आग से मोहब्बत कर ले, वो अपने आप को इश्क में जला दे, वो भट्टी में पक जाए, तब उसका ये आनंद है कि दुनिया की मिट्टी उसे नहीं मिल सकती। जो अल्लाह के वली होते हैं वो भी अपने आप को इश्क की भट्टी में जला कर आते हैं। आम इंसान की बात नहीं है, यहाँ अल्लाह के वलियों की बात हो रही है।
مٹا نہیں سکتی ہے، کیونکہ وہ اللہ اور رسول کے عشق کی بھٹی میں اپنے آپ کو جلا کر کے آتے ہیں۔ یہی تو وجہ ہے کہ جب میرے خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی حسن سنجری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بھارت کی دھرتی پر آئے تو ہندوستان کو فتح کرنے کے لیے شہاب الدین غوری جیسا ایک بادشاہ فوج بھی آیا تھا کہ ہندوستان کو فتح کر لیا جائے، لڑائی سے کر لیا جائے، تلواروں سے کر لیا جائے، لیکن نہ کر سکا۔ اور اسی جگہ جب میرے خواجہ غریب نواز عشق کی جھولی میں محبت رسول لے کر آئے تو جیسے ہندوستان میں قدم رکھتے ہیں میرے خواجہ غریب نواز کی یہ کرامت ہندوستان کی دھرتی میں جیسے غریب نواز قدم رکھتے ہیں، ایک دو نہیں بلکہ 90 لاکھ لوگوں کو مسلمان بنا دیتے ہیں۔ ہندوستان کو فتح کرنے کے لیے بہت سارے لوگ آئے لیکن فتح نہ کر سکے، لیکن اخلاق رسول لے کر غریب نواز آئے، اخلاق مصطفیٰ لے کر خواجہ معین الدین چشتی آئے۔ جب وہ آئے تو ایسا مقام ملا، اسے عطا رسول کہا گیا، نبی نے عطا کیا ہے، رسول نے عطا کیا، اس لیے عطا رسول کہا گیا ہے۔ تو وہ نبی کی عطا سے یہاں چلے آئے اور آپ نے بے شمار واقعات سنے ہوں گے، میں واقعات کی طرف نہیں جانا چاہتا، المختصر میں بتا کر گزر جانا چاہتا ہوں کہ آپ نے سنا ہے کہ جب غریب نواز آئے تو آگ کی پرستش ہو رہی تھی اور سوال و جواب ہونے لگا، تو میرے غریب نواز نے انہیں توحید رسالت کی تبلیغ کی اور ان کو بتایا کہ خدا کون ہے، اللہ کون ہے، رب کسے کہا جاتا ہے، اللہ کس کو کہا جاتا ہے، وہ خالق عالم ہے، ہر چیز پر قادر ہے، ہر شے پر قادر ہے، وہ ہر چیز جانتا ہے، دلوں کے راز کو جانتا ہے، وہی سب کچھ پیدا کیا، زمین و آسمان اسی نے پیدا کیا، پانی اسی نے پیدا کیا، آگ اسی نے پیدا کیا۔ میرے غریب نواز تبلیغ کر رہے ہیں، انہیں بتا رہے ہیں اے لوگوں اس کی پوجا نہ کرو، اس کی پوجا اس کی پرستش کرنے سے کیا ملے گا؟ کہا اگر تمہیں اپنے رب پر یقین ہے تو اگر تم اپنے رب پر یقین کرتے ہو تو تم انگلی ڈال کر دیکھو، اگر یہ آگ تمہیں نہ جلائے گی تو ہم بھی تمہارے خدا پر یقین کر لیں گے۔ یہ واقعہ آپ نے سنا ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا جب میرے غریب نواز نے اپنی کھڑاؤں کو آگ پر ڈالا تو غریب نواز نہیں گئے بلکہ مرید کو کہا کہ جاؤ اور کھڑاؤں اٹھا کر لاؤ۔ جب وہ مرید گیا تو دیکھتا کیا ہے کہ جیسا کھڑاؤں پھینکا گیا تھا ویسا ہی ہے اور وہ اٹھا کر لے کر چلے آئے۔ اب یہی تک واقعہ آپ نے سنا ہوگا، میں جملہ دینا چاہتا ہوں، میرے غریب نواز کی وہ کرامت ہے کہ جب آگ کے اندر اللہم صلی علی سیدنا محمد وسلم والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ایک مرتبہ تو جہاد پڑھے آپ نے بے شمار سنے ہوں گے، یہ واقعہ بھی آپ نے سنا ہے کہ جب اپنی جوتی مبارک کو میرے غریب نواز آگ کے اندر ڈالتے ہیں، ایک مرید جاتا ہے اٹھا کر لاتا ہے، نہیں جلتا، خاک نہیں جلا پاتی۔ پتہ کیا چلا کہ غریب نواز خود نہیں گئے، اپنے مرید کو بھیجا، اپنے کھڑاؤں کو ڈالا، جبکہ انہیں کہا گیا تھا اپنی انگلی ڈال کے دکھا، اگر انگلی نہ چلے گی تو ہم ایمان لے آئیں گے، لیکن میرے غریب نواز اپنی انگلی نہیں بلکہ اپنی کھڑاؤں ڈالتے ہیں، اپنی جوتی ڈالتے ہیں۔ پتہ یہ چلا میرے غریب نواز یہ درس دینا چاہ رہے تھے کہ اے لوگوں یہ غریب نواز کے قدموں سے لگی ہوئی جوتی کو یہ آگ نہ جلا پائی تو غریب نواز کو یہ آگ کیسے جلا پائے گی؟ قدموں سے مس ہونے والی جوتی کو نہیں جلا پاتی ہے۔ اب جوتی کا تو عالم الگ ہے، یہ جوتی کا مرتبہ الگ ہے۔ جوتی ہر دن غریب نواز کے قدموں سے رہتی تھی، جہاں جاتے تھے میرے خواجہ وہ جوتی جاتی تھی، جہاں چلتے تھے جوتی بھی چلتی تھی، ہر چیز